बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज 5वीं सहरी के मौके पे आपको एक बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट के बारे में बताने जा रहे हैं। नाज़रीन, बन्नू ऑपरेशन मुकम्मल हो गया, तमाम के तमाम दहशतगर्द मारे गए और ISPR ने जो डिटेल्स बताई और जो नए हकायक सामने आए वो बड़े खौफनाक हैं। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है नाज़रीन, बन्नू ऑपरेशन के बाद फौरी तौर पर इस्लामाबाद में मौजूद जामिया हफ्सा जो है उसको गिरा दिया गया है। इसकी तमाम तर तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। हालात काफ़ी ज़्यादा कशीदा हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो ये है कि बन्नू के ऊपर होने वाला जो हमला है उसकी जो तफसीलात वक्त के साथ साथ, यानी पहले जो इब्तदाई तौर पर हमारे पास इत्तलात आई उसमें 4 लोग थे, फिर बाद में मैंने आपको अपडेट दी और आपको बताया कि जी शहादतों की तादाद बढ़ रही है। मजमूई तौर पे नाज़रीन, जो अब ISPR ने अलामिया जारी किया था उसमें जो हकायक सामने आए, एक तो ये कि ये दहशतगर्द तमाम के तमाम मुसलसल अफगानिस्तान में अपने इनके तमाम सहूलतकार और इनके तमाम तर ऑपरेटर थे उनके साथ मुंसलिक थे। और दूसरी जो बड़ी और अहम तरीन खबर थी नाज़रीन के इब्तदाई तौर पे पता चला कि गाड़ियों के जरिए अटैक हुआ और 2 जो है वो खुदकुश गाड़ियां इस्तेमाल की गई। अब पता चला कि 2 ट्रैक्टर्स थे जिनको इस्तेमाल किया गया। उसके बाद जो साइट है उससे कुछ फासले पे एक ऑटो रिक्शा जो है वो भी मिला है। और नाज़रीन, ऑटो रिक्शा जो है उसमें कुछ धमाका खेज मवाद भी मौजूद था और बुरके जो हैं वो 8 से 10 वो सामने आए। और मुमकिना तौर पे ये जो दहशतगर्द हैं ये खवातीन के वो जो टिपिकल बन्नू के इलाके के अंदर खवातीन, पश्तून खवातीन पहनती हैं वो बुरके पहन कर आए और वो टोपी वाले बुरके होते हैं उनको पहन के ये यहाँ तक पहुंचे। और उसके बाद ये जो खुदकुश बमबार हैं इनमें से 4 खुदकुश बमबार थे, बाकी हमलावर थे। इन्होंने उसके नज़दीक पहुंचकर जब इसको गाड़ी को ब्लास्ट किया गाड़ियों को, तो उसके बाद बहुत बड़े बड़े धमाके हुए। नाज़रीन, इसमें कम अज़ कम 100 के करीब मकानात हैं जो मुतासर हुए हैं। 30 मकानात तो मुकम्मल तौर पे मुनहदम हो गए, बाकियों को जुज़वी तौर पे नुकसान पहुंचा है। और मजमूई तौर पे नाज़रीन देखा जाए तो इसमें जो शहादतों की तादाद है वो अभी फ़िलहाल तो जो है वो बताई जा रही है वो ज़्यादा है। तकरीबन 16 के करीब लोग जो हैं वो शहीद हो चुके हैं और 32 अफराद ज़ख्मी हैं। जो उस मस्जिद वहाँ पे थी जहाँ पे नाज़रीन नमाज का इंतज़ार किया जाता है, नमाज होनी थी अभी अफ्तारी के फौरी बाद, तो वहाँ पे जो इमाम मस्जिद थे वो भी शहीद हो गए, ज़ख्मी थे। उसके बाद जो मुअज़्ज़िन थे जिन्होंने उस वक्त वहाँ पे अजान दी थी वो भी शहीद हो गए। और जो वहाँ पे एक हाफिज़ साहब आते थे जो कि नमाज तरावी पढ़ाते थे, तो वो शदीद ज़ख्मी हालत में है। जान तो उनकी बच गई लेकिन वो शदीद ज़ख्मी हालत में हैं। तो नाज़रीन, इस वक्त जो सिचुएशन है वहाँ पे एक इज्तिमाई जो जनाजा, चूँकि जनाजा का भी वहाँ पे सारी वो तबाह हो गई थी, तो उसके बाद जो है वो एक इज्तिमाई जनाजा और बड़े दिल दहला देने वाले मनाज़र थे कि छोटे-छोटे मासूम बच्चे जो हैं वो उसमें शहीद हुए। और ये दहशतगर्द नाज़रीन जो कहते हैं जी कि हम हुकूमत की पॉलिसीज़ के खिलाफ लड़ रहे हैं या फिर हुकूमत के खिलाफ या फिर फ़ौज के खिलाफ हमारा ये सो कॉल्ड जो ये अपनी दहशतगर्द कार्रवाइयों को जिहाद कहते हैं। तो नाज़रीन, ये जो कार्रवाइयाँ हैं, अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर वाक़ई इनके अंदर ज़रा-सा भी इस्लाम होता या ज़रा-सा भी इनके अंदर मुसलमानी होती तो ये अफ्तार के वक़्त का इंतज़ार करके मुसलमानों को, रोज़ेदारों को शहीद ना करते, मस्जिदों को शहीद ना करते। तो नाज़रीन, अब जो है वो सबके सामने इनकी हकीकत खुल चुकी है। जो सादा लोग थे जिनको बेवकूफ़ बनाया जाता था इनकी जानिब से कि जी हम तो हुकूमती पॉलिसियों के खिलाफ हैं, हम तो फ़ौज के खिलाफ हैं, तो फिर निहत्ते और जो मासूम शहरी हैं उनको जो निशाना बनाया जा रहा है उसके मकासद और क्या थे। तो नाज़रीन, इस वक्त जो बन्नू ऑपरेशन है वो मुकम्मल कर लिया गया। 16 दहशतगर्द हैं वो हलाक हो गए और बाकी जो है वो यही सारे के सारे मजमूई तौर पे हलाक कर दिए गए हैं। और इसके बाद जो मज़ीद क्लू सामने आए हैं उसकी रोशनी में तहकीकात भी जारी हैं। इसका नाज़रीन ताल्लुक जो है वो इस हमले का ये हाफ़िज़ गुल बहादुर ग्रुप से था, जिस तरह से कल मैंने आपको बताया। और उसके बाद मैंने ये भी आपको बताया कि उसके ताने-बाने जो है वो लाल मस्जिद से भी मिलने लगे हैं।
لال مسجد کے حوالے سے جو ٹویٹ کی گئی اس میں حافظ گل بہادر کی جانب سے اس نے کہا جی کہ جو جامعہ حفصہ اور لال مسجد کے خلاف کارروائیاں کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس کا جواب ہے، اور سوچیں کہ ابھی کارروائی ہوئی نہیں تو ہم نے یہ رد عمل دیا ہے، تو اگر کارروائی ہوئی تو ہم کیا کریں گے۔ تو ناظرین اس کے بعد جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ جامعہ حفصہ کا ناظرین ایک بڑا حصہ جو ہے اسے منہدم کر دیا گیا ہے، گرا دیا گیا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس وقت سچویشن وہاں پہ کافی زیادہ کروشل ہے۔ حسان جو مولوی عبدالعزیز ہے اس کی بیوی ہے، تو اس کو بھی رہا کر دیا گیا ہے ضمانت کے اوپر، لیکن اس کے بعد جامعہ حفصہ کا ایک بڑا حصہ اس کو مکمل طور پہ منہدم کر دیا گیا ہے۔ جو وہاں پہ خواتین موجود تھیں، جو اسٹوڈنٹس ہیں، وہ ایک ویڈیو جاری کی گئی ہے، اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ حالات وہاں پہ بالکل پرامن، کوئی بہت بڑا احتجاج وہ چیزیں نہیں ہوئی۔ بتایا جا رہا ہے کہ یہ مکمل کوارڈینیشن کے ساتھ، لیکن لال مسجد کی جو انتظامیہ اور مولوی عبدالعزیز اور اس کے جو سہولت کار وہاں پہ جو ان کے لوگ موجود ہیں، انہوں نے کہہ دی کہ ہمارے ساتھ کوئی بات نہیں ہوئی، حالانکہ جو سی ڈی اے اور گورنمنٹ ہے انہوں نے کہہ دی کہ معاملات جو ہے وہ طے پانے کے بعد جو ہے جامعہ حفصہ کو وہاں پہ منہدم کرنے کا سلسلہ جاری ہے، کیونکہ ہم نے انہیں یہاں سے شفٹ کرنا ہے۔ یہ ریاست کی پراپرٹی ہے، ریاست کے اندر الگ سے ریاست نہیں بنائی جا سکتی، ہمارے یہاں پہ سیکورٹی کے مسائل بنتے ہیں، لہٰذا ان کو یہاں سے شفٹ کیا جا رہا ہے۔ اس وقت ناظرین وہاں پہ بڑی تعداد میں خواتین جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ موجود ہیں، لیکن آئے روز وہاں پہ جس طرح کے حالات پیدا ہوتے ہیں، جس طرح سے مولوی عبدالعزیز کی جانب سے دھمکیاں دی جاتی ہیں ڈنڈا برداروں اور جو مسلح اشخاص ہیں جو اپنے چہرے ڈھانپے ہوئے ہوتے ہیں، تو وہ مسلسل وہاں پہ گشت کرتے رہتے ہیں، اور وہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ G6 کا جو علاقہ ہے وہاں پہ غیر ضروری افراد ہیں، ان کا داخلہ بالکل ممنوع ہے۔ وہ افراد جن کے آفیسز ہیں وہاں پہ یا وہ افراد جن کی رہائشیں، یعنی جنہوں نے لازمی آنا ہے، ان کے علاوہ مکمل طور پہ وہاں پہ کسی کو نہیں جانے دیا جا رہا۔ اور وہاں پہ ایک آپریشن کا آغاز کر دیا گیا ناظرین کہ جس میں اس لال مسجد اور اس کے ساتھ جو منسلک جامعہ حفصہ ہے اس کو متبادل جگہ پر منتقل کیا جائے گا، اور یہاں سے اس کو وائنڈ اپ کیا جائے گا۔ ناظرین ریزسٹنس ڈیفینیٹلی پیدا کی جائے گی، لیکن اس وقت جو سب سے اچھی بات ہے وہ یہ ہے کہ تمام مکتبہ فکر کے جو علماء ہیں انہیں لوپ میں لے کر حکومت کی جانب سے یہ اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ یہ ہماری مجبوری ہے اور ہم یہاں سے ان کو متبادل جگہ دے رہے ہیں۔ وہاں پہ جا کے وہ کہتے ہیں جی وہ جگہ بڑی کم ہے، تو بہرحال وہاں پہ جو ہے وہ کنسٹرکشن ہو رہی ہے، نہیں یہ ایک الگ میٹر ہے، لیکن ان کو مطلوبہ جگہ جو ہے وہ وزٹ کروا دی گئی، اور جامعہ حفصہ کی جو پرنسپل ہے حسان، اس کو بھی ریلیز کر دیا گیا ہے۔ تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں۔ جامعہ حفصہ کے اوپر ہاتھ ڈالنا یہ کوئی آسان کام نہیں تھا، جس طرح سے پہلے معاملات ہوئے، جس طرح سے لال مسجد آپریشن کے اندر ریزسٹنس سامنے آئی، اور جس طرح سے بڑا آپریشن کرنا پڑا، اس بار جو ہے ایک تو بڑے اچھے طریقے سے چیزوں کو خوش اسلوبی سے ہینڈل کیا جا رہا ہے، دوسرا ان دہشت گردوں کو جواب دیا گیا ہے کہ جامعہ حفصہ اور لال مسجد یہ گورنمنٹ آف پاکستان کی پراپرٹی ہیں، اور گورنمنٹ آف پاکستان نے جہاں پہ جیسے کارروائی کرنا چاہے گی وہ کرے گی۔ سی ڈی اے کی جانب سے ناظرین اس کو منہدم کیا گیا ہے، اور وہاں پہ اس وقت حالات نارمل بظاہر لگ رہے ہیں، لیکن اندر کھاتے بتایا جا رہے ہیں جی کچھ کھچڑیاں پک رہی ہیں، اور کوئی کشیدگی بڑھ سکتی ہے، معاملات خراب ہو سکتے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔